बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान। मेरे अजीज़ दोस्तों, पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मेरे समेत आप सब ने पिछले चंद माह से पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के गैर जिम्मेदार, मफाद प्रस्त और एहसान फरामोश सियासतदानों की तरफ से लगाया जाने वाला एक नारा कि ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। मैं इस नारे के जवाब में आपसे मुखातिब होना चाहता हूँ और अपने ख्यालात का इज़हार आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि तस्वीर के हमेशा दो रुख होते हैं, लेकिन बदकिस्मती हमारी बहसीत कौम ये है कि हमें सिर्फ एक रुख देखने की आदत है। इस नारे का एक रुख तो ये है कि ये पाकिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी हो रही है इसको पाकिस्तान आर्मी सपोर्ट करती है, इस वजह से है। लेकिन इस नारे का दूसरा रुख ये भी है कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वाकई वर्दी ही है कि जिसकी बदौलत आज पाकिस्तानी रियासत को बहुत तबाही और बर्बादी के बाद अमन व अमान एक मरतबा फिर नसीब हुआ है और पाकिस्तानी रियासत जो है वो अमन का गहवारा बनकर एक मरतबा फिर दुनिया के सामने आई है। दहशतगर्दी के खिलाफ, दहशतगर्दी जो थी इसके खिलाफ जंग जो थी वो एक इंटरनेशनल फिनोमिना थी, लेकिन काबिल गौर मरहला ये है कि इस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के दरमियान दुनिया की बेहतरीन अफवाज ने अपने बेहतरीन साजो सामान के साथ हिस्सा लिया, लेकिन सिवाय पाकिस्तान आर्मी के बाकी सब मुंह के बल गिरी। आज वो अपनी ज़ाती बका की जंग लड़ रही हैं और वो इस जंग से बाहर निकलने की, इससे जान छुड़ाने की कोशिश में है। लेकिन अल्लाह ताला के फजल करम से पाकिस्तानी कौम के गैर मुतज़लज़ल यकीन, ईमान और अकीदे की बदौलत, हिमायत की बदौलत अफवाज पाकिस्तान अपनी पेशावराना महारतों, अपनी बेमिसाल कारकर्दगी की बदौलत हम इस जंग को, दहशतगर्दी के माहौल को शिकस्त देने में कामयाब हुए हैं। ये अल्लाह ताला की ज़ात का हम पर बहुत बड़ा एहसान है। दूसरी बात, मैं ये समझता हूँ कि ये नारा लगाया किन्होंने। बदकिस्मती ये है कि कुछ मेंबरान कौमी असम्बली जो पश्तून कबाइल हैं उनके चंद एक सियासतदान जिसमें मोहसिन दाविड है, अली वज़ीर हैं और उनके कुछ हम नवा हम ख्याल MP MNAs हैं। मैं ये समझता हूँ कि जिन लोगों की जड़ें पाकिस्तान से ज़्यादा पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक यानी अफ़गानिस्तान में और भारत में हों, उन लोगों की हमारी नज़र में, उनकी सियासत की हमारी नज़र में क्या अहमियत है और क्या हैसियत है, तो फिर उनकी तरफ से लगाया जाने वाला नारा हमारे दिलों की तर्जमानी कैसे कर सकता है, जहाँ पे वो वहीं पे उनका लगाया हुआ नारा भी। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ कारकुनान ने इस नारे को आवाज़ दी। फिर उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कुछ कारकुनान ने, कि जब उनका खुद साख्ता बीमार नज़रिया अदालतों में पेश हो रहा था तो उस वक्त एहतजाज करते हुए चंद कारकुनान ने शाह से ज़्यादा शाह की ग़ुलामी करते हुए अपने सरबराहान के, अपने लीडर्स के दिलो दिमाग में अपनी हमायत और अपनी जगह बनाने की कोशिश में ये नारा लगाया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को गलत अलकाबात दिए, अफवाज पाकिस्तान के चीफ कमर जावेद बाजवा साहब को नामनासिब अल्फाज से याद किया। तो मैं ये समझता हूँ फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के अंदर चंद वकला ने किसी जज के साथ इजहार यकजहती करते हुए इस नारे को आवाज़ दी कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। हमारे लिए बहसीत कौम इत्मीनान की बात यह है कि पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा तादाद में वकला ने इस नारे से इजहार लाताल्लुकी किया। यही हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। हालांकि पंजाब के एक शहर में दहशतगर्दाना कार्रवाई फायरिंग हुई जिसके नतीजे में 3 वकील जाँ बहक हुए। जब उनका जनाजा हुआ तो जनाजे की गैदरिंग में खुदकुश हमलावर ने हमला कर दिया, जिसके नतीजे में हलाकों की तादाद और भी ज़्यादा हो गई। मैं ये समझता हूँ कि जिन लोगों ने ये नारा लगाया, ना तो वो हमारे आइडियल हैं, ना वो हमारे पसंदीदा हैं, ना वो हमारे हमायत याफ्ता हैं, ना हम उनके वोटर्स हैं। तो फिर जहाँ पे वो, वहीं पे उनका दिया हुआ नारा। अब आते हैं इस बात के दूसरे पहलू की तरफ। ये यानी ये जो एक इंटरनेशनल फिनोमिना था, फाइट अगेंस्ट टेररिज्म, इसके खिलाफ जंग लड़ते हुए हमने जिन नामवर शख्सियात से हम महरूम हुए उनका मैं चीदा चीदा नामों की फहरिस्त आपके सामने बयान करता हूँ। लेकिन ये गुजारिश भी करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई कारकुन आइंदा ये नारा लगाने से पहले सोचे कि दहशतगर्दी के अमल के दौरान बिलावल के मामू भी कत्ल हो चुके हैं। फिर साबिक गवर्नर सिंध जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर के भाई एहतशामुद्दीन हैदर कराची में कत्ल हुए।
انتہائی نفیس اور بے ضرر انسان حکیم سعید کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ خود بے نظیر کے اپنے اوپر کراچی میں خودکش حملہ ہوا جس میں وہ محفوظ رہیں، لیکن پنڈی والا حملہ جان لیوا ثابت ہوا۔ پھر محرم کے جلوسوں میں خودکش حملے ہوئے، دہشت گردانہ کارروائی ہوئی، فائرنگ کے واقعات ہوئے، زائرین کے شناختی کارڈ دیکھ کر ان کے نام پڑھ کر ان کو قتل کیا جاتا رہا۔ بہت محنتی اور قابل صحافی برادرم ولی خان بابر کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسپیکٹر شفیق تنولی شہید، پھر ڈی ایس پی فیض علی کو کراچی میں شہید کر دیا گیا، ایس ایس پی سی آئی ڈی چودھری اسلم ایک خودکش حملے میں شہید ہوئے۔ پھر کراچی میں اکبر بگٹی کی نواسی اور بہو جو تھیں ان کو قتل کر دیا گیا۔ بشیر بلور خودکش حملے میں جاں بحق ہوئے۔ پھر ان کا بیٹا بیرسٹر ہارون بشیر بلور، وہ بھی ایک خودکش حملے کے نتیجے میں دہشت گردی کی نظر ہوا۔ پھر ملک پاکستان کے نامور نعت خان اور قوال امجد صابری کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا کراچی میں۔ پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا ہنگو میں 13 سے 14 سالہ ایک انتہائی معصوم اور دلیر بچہ اعتزاز حسن، جس نے خودکش حملہ آور کو اسکول میں داخل ہونے سے روکنے کی کوشش میں اسے نہ صرف وہ روکنے میں کامیاب ہوا بلکہ وہ خود بھی شہادت کے رتبے پر فائز ہوا۔ اس نے کم و بیش اپنے 600 طالب علم ساتھیوں کی جان بچائی اور ایک مرتبہ پھر پاکستانی قوم جو تھی ایک بہت بڑے سانحے سے بچ گئی۔ پھر اس کے بعد میرے سمیت آپ سب کی یادداشت میں آرمی پبلک اسکول کا سانحہ ابھی تازہ ہے، وہ ہم بھولے نہیں، جس میں 100 سے زیادہ معصوم بچے جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ پھر اس کے بعد پنجاب کے سابق وزیر داخلہ کرنل ریٹائرڈ شجاع خانزادہ ایک دہشت گرد کی کوشش میں کارروائی میں خودکش حملے کے نتیجے میں شہید ہو گئے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مختصر ترین فہرست ہے ان ناموں کی جن سے ہم محروم ہوئے اور دہشت گردی کی نظر ہوئے۔ دوسری طرف ہمارے وہ فوجی جوان ہیں کہ میں ان کی بات کرنے سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں کیپٹن رینک سے اوپر کی شہادتوں کی بات ابھی نہیں کر رہا ہوں۔ پھر ہمارے جو اس دہشت گردی کے خلاف لڑتے ہوئے ہمارے فوجی جوانوں نے جو شہادتیں دی ہیں ان میں فوجی تیمور اسلم شہید ہیں، پھر سیکنڈ لیفٹیننٹ عبد المعید، لیفٹیننٹ ارسلان عالم شہید، کیپٹن اسفند یار بخاری شہید، جنہوں نے دہشت گردوں کو جمعہ کے روز نماز کے دوران حملہ جنہوں نے کیا، اور اس فوجی جوان نے کمانڈر نے لیڈ کرتے ہوئے ان دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا اور خود بھی شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ پھر کیپٹن روح اللہ شہید ہیں، پھر آئی ایس آئی کے کیپٹن قدیر ہیں جنہوں نے کلبھوشن یادیو کا نیٹ ورک توڑا اور دشمن پاکستان کے ناپاک دشمنوں کو ان کے ارادوں سمیت غرق کر دیا۔ پھر اس کے بعد کیپٹن بلال ظفر شہید ہیں، پھر کیپٹن عابد شہید ہیں، پھر اس کے بعد کیپٹن عاقب جاوید شہید ہیں کہ جس دن ان کی شہادت کا دن تھا اس سے ٹھیک 24 دن بعد ان کی شادی کا دن تھا، شادی تھی۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ یہ جتنے بھی فوجی جوانوں نے شہادتیں دی ہیں میں نے مختصر ان کے نام لیے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ فوجی جوانوں کی بہنیں اپنے بھائیوں سے محروم ہو گئیں، ماؤں نے اپنے جگر گوشے جو تھے اس پاک سرزمین کی حفاظت اور وقار کی خاطر قربان کیے اور ان کی جدائی کے زخم برداشت کیے، بخوشی قبول کیے۔ پھر بچے یتیم ہوئے، فوجی جوانوں کی بیویاں بیوہ ہوئیں۔ کچھ بچے ایسے بھی یتیم سامنے آئے کہ جنہوں نے باپ کی شہادت کے 4 ماہ بعد دنیا میں آ کر آنکھ کھولی، لیکن انہیں باپ کا چلتا ہوا چہرہ اب جو ہے وہ دوبارہ نظر نہیں آ سکے گا۔ کبھی آپ نے کسی جوان لڑکی اور بہن کے جذبات کو بیوہ ہوتے دیکھا ہے؟ یہ کیپٹن عاقب جاوید کی ہونے والی بیوی کے جذبات کی میں بات کر رہا ہوں کہ جنہوں نے خواب دیکھے ہوں گے، سہانے خواب دیکھے ہوں گے، جنہوں نے آگے مل کر زندگی گزارنے کے ارادے کیے ہوں گے، لیکن اس کے خواب تعبیر پانے سے پہلے جو تھے وہ بکھر گئے۔ کیا ان زخموں کا، ان غموں کا اندازہ کوئی کر سکتا ہے؟ اب میں ان لوگوں سے مخاطب ہو کے کہ جنہوں نے یہ نعرہ لگایا کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، میں ان سے ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ان کے پاس ایک رتی برابر ایمان ہے تو اس کو حاضر ناظر جان کر بتائیں کہ آپ کے نزدیک دہشت گردی کے پیچھے وردی ہے۔ یہ جن شہادتوں کا ذکر میں نے کیا ہے، آپ ذرا بتائیں کہ اس دہشت گردی کے آگے کون ہے؟ دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو دہشت گردی ہے، ہاں اس کے پیچھے وردی ہی ہے جس کی بدولت آج پاکستانی ریاست کو امن و امان نصیب ہوا ہے۔
कराची जैसे रोशनियों के शहर की रोशनियां मांद पड़ गई थी, आज फिर वो अपनी रोशनियों को बहाल होता हुआ पा रहा है। लाहौर को कॉलेजों का शहर कहा जाता था, और लेकिन कॉलेजों की तालीमी इदारों के ऊपर खौफ व हिरास का पहरा था। लाहौर की पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर दहशतगर्द गिरफ्तार हुए, असले की बहुत बड़ी खेप सिक्योरिटी इदारों की तहवील में आई। लेकिन अल्लाह के फजल करम से एक मरतबा फिर तालीमी इदारे जो हैं वो अपने मकासद की तरफ गामजन हैं। लाहौर के कॉलेज की रौनकें जो है वो एक मरतबा फिर बहाल हुई हैं। ये फौजी वर्दी की ही वजह से हैं। हाँ, अगर दहशतगर्दी का पीछा फौज ना करती तो आप लोग तो मर्दमशुमारी फौज के बगैर नहीं करवा सकते। अगर फौज दहशतगर्दी के पीछे ना होती तो आप तो पुरअमन इलेक्शन जो है वो फौज के बगैर नहीं करवा सकते। अगर दहशतगर्दी का पीछा फौज ना कर रही होती तो आप सैलाब और जलजला ज़दगान की इमदाद जो है वो बहिफाजत उन तक नहीं पहुंचा सकते थे। हाँ, ये दहशतगर्दी के पीछे फौजी वर्दी ही है जिसकी बदौलत आज इंटरनेशनल क्रिकेट जो है वो पाकिस्तान में बहाल हो रही है। हाँ, ये फौजी वर्दी का ही कमाल है कि आज इंटरनेशनल टूरिज्म पाकिस्तान में बहाल हो रही है और पाकिस्तान का रुतबा अल्लाह के फजल करम से बुलंद हो रहा है। अब मैं यहाँ पर एक बात ऐसे शरपसंद अनासर से जिन्होंने ये नारा लगाया और इसको तकवीत दी, मैं उनसे पूछना ये चाहता हूँ कि जो लोग दहशतगर्दी को या किराए के कातिल लेकर अपनी दुश्मनियां निकालते हैं, कभी उनका अपना इतना नुकसान हुआ है? मुझे जवाब का इंतजार रहेगा। ये आप तो कहते हैं कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, तो ये जितनी शहादतों का मैंने जिक्र किया है, आपको क्या लगता है कि दहशतगर्दी के आगे कौन है? और अपना मैं सवाल एक मरतबा फिर दोहराना चाहता हूं कि कभी ऐसा हुआ है कि जो किसी किराए के कातिलों को सपोर्ट करे और अपनी दुश्मनियां निकाले, उसका अपना कभी इस हद तक नुकसान हुआ हो? अगर पाकिस्तान आर्मी दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रही होती तो 90,000 तक फौजी जवानों की शहादतें क्यों होती? उनको तो बिल्कुल महफूज होना चाहिए था। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो पाकिस्तान के ऐसे दुश्मनों को गर्क करे। पाक फौज जिंदाबाद, और ये पाक सरजमीन अल्लाह के फजलो करम से हमेशा पाइंदाबाद। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।